अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आज पोइट्री के हवाले से एक बहुत ही ख़ास चीज़ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ। जैसे कि इस्लामिक गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब से जुड़े हुए नाज़रीन को ये बात अच्छी तरह से मालूम ही होगी कि मेरी एक प्ले लिस्ट ऐसी भी है कि जिसके अंदर 60-70 के करीब जो हैं इल्म उरूज़ और पोइट्री से मुताल्लिक़ जो हैं वीडियोज़ हैं, और वो बड़ी वैल्यूएबल वीडियोज़ हैं, उनमें बड़ा इल्मी मवाद है और अहबाब जो हैं उनको देखते हैं, सुनते हैं। मैं उन तमाम का दिल की गहराई से ममनून हूँ। तो आज इसी हवाले से ही एक चीज़ मेरे सामने पेश आई, तो मैंने चाहा कि आपके साथ भी जो है उसको शेयर कर दूँ। वो ये कि चाहे आप कोई गज़ल लिखें, चाहे आप कोई नात कहें, जी हाँ, आम तौर पर चूँकि ये दो बड़ी ही सिनफ़ें होती हैं इनके अंदर शायर जो है वो लिखते हैं, रदीफ़ का इंतख़ाब जो है वो बहुत सोच समझ कर करें। जी हाँ, क्योंकि आपका हर शेर जो है याद रखिएगा उसका एक हिस्सा जो है वो रदीफ़ पर मुश्तमिल होगा। जी हाँ, तो अगर आपने रदीफ़ कोई ऐसी मुंतखब कर ली कि जो आपकी नात, नज़म या गज़ल के मिजाज के मुताबिक है, तो यूँ समझ लें कि आपका 1/4 काम आसान हो गया। और अगर आपने कोई ऐसी रदीफ़ मुंतखब कर ली कि जो आपकी नात, नज़म या गज़ल जो भी आप कह रहे हैं उसके मिजाज से हम आहंग नहीं है, तो यूँ समझ लें 1/4 नहीं बल्कि 3/4 फिर आपका जो काम है वो मुश्किल हो गया। अब इसको मैं मिसाल से जो है वो वाज़े करने की कोशिश करूँगा। यहाँ मैं आपसे एक इल्तिमास भी करूँगा कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और मेरी वीडियोज़ को आगे से आगे शेयर भी कर दिया करें, ताकि चिराग से चिराग जलता रहे, अहबाब जो हैं मुस्तफ़ीद होते रहे। तो मिसाल इसकी ये है कि अगर आप नात कह रहे हैं तो नात की रदीफ़ के लिए अगर आपने गुंबद खसरा, हौज़ कौसर, शह कौनैन, शह दो आलम, शह तैबा, शह बतहा, यानी हर वो लफ्ज़ कि जो नातियात से मुताल्लिक़ है उसका इंतख़ाब कर लिया तो आपके लिए शेर कहना बहुत आसान हो जाएगा। उसमें आपको 2 किस्म की मुआवनतें मिलेंगी। एक, आपको मज़मून तलाश करते हुए भी आसानी होगी, आपकी रदीफ़ ख़ुद जो है आपकी उंगली पकड़कर आपको एक नया मज़मून जो है वो फ़राहम करेगी। दूसरा, उस मज़मून को नज़म करने में भी आपको बहुत आसानी होगी। इसी तरह आप गज़ल की भी मिसाल समझ सकते हैं कि गज़लियात का ताल्लुक़ जो है वो जज्बात के साथ होता है, दिल की वारदातों के साथ होता है, निस्वानियत के साथ होता है, निस्वानी इश्क के साथ होता है, लब व रुख़सार के साथ होता है, दर्द के साथ होता है, अश्क के साथ होता है। यानी जो भी चीज़ें गज़ल के अंदर बतौर मज़मून बांधी जाती हैं उनसे मिलता जुलता, उनसे मुताल्लिक़ अगर आप कोई लफ्ज़ अपनी गज़ल के लिए बतौर रदीफ़ इस्तेमाल करेंगे, मुंतख़ब करेंगे, तो आपकी रदीफ़ ठुकी हुई होगी। जी हाँ, आपको हर शेर कहने में बड़ी आसानी होगी। लेकिन इसके बरक्स अगर आप गज़ल कहते हुए कोई ऐसा लफ्ज़, कोई ऐसी तरकीब मुंतख़ब कर लेते हैं कि जिसका बराह रास्त गज़लियात या गज़ल के साथ ताल्लुक़ नहीं है, तो आपके लिए बड़ी मुश्किल पेश आएगी। इसलिए मैं कहा करता हूँ कि जब भी आप कोई नात, कोई गज़ल या कोई नज़म लिखने बैठे तो काइंडली रदीफ़ का इंतख़ाब बहुत सोच समझ कर करें। बसा औक़ात ये होता है कि आदमी
سے کوئی ایک ایسا شعر ہو جاتا ہے بڑا خوبصورت ہوتا ہے، لیکن پھر بندہ کہتا ہے کہ چلے اب اس پر جو ہے نظم، غزل یا نعت جو بھی وہ کلام ہے وہ مکمل کی جائے۔ تو یہ کرنے سے پہلے، یعنی اس ایک مفرد شعر پر مزید اشعار کہنے سے پہلے آپ اس کی ردیف کو 100 مرتبہ دیکھیں، کیونکہ وہ جو آپ نے ایک شعر کہا ہے اس کی ردیف جو بھی ہے وہ ایک اتفاقیہ ہے۔ جی ہاں، یعنی وہ ردیف آپ نے منتخب نہیں کی ہے، وہ ایک فطری طور پر ایک شعر کہا گیا اور اس کا جو آخری حصہ ہے وہ آپ نے کوئی بطور ردیف منتخب نہیں کیا، بلکہ وہ تو ایک شعر ہے جو مفرد ہے۔ اب آپ اس کے آخری حصے کو بطور ردیف استعمال کرنے جا رہے ہیں، تو اس کو دیکھیں کہ کیا اس میں یہ اہلیت اور یہ قابلیت بھی ہے، کیا اس ردیف کو ردیف بنا کر، یعنی اس کے آخری حصے کو ردیف بنا کر آپ باقی اشعار بھی آسانی سے کہہ سکتے ہیں؟ کیا اس شعر کے اندر ردیف سے متصل کوئی ایسا لفظ بھی موجود ہے کہ جس میں قافیہ بننے کی صلاحیت ہو؟ اور پھر یہ کہ قافیہ بھی ایسا کہ جس سے ملتے جلتے مزید الفاظ، یعنی جس کے آسان قوافی اور وافر مقدار میں قوافی مہیا ہوں۔ اگر آپ نے یہ چیزیں جو ہے مد نظر نہ رکھی اور آپ اپنے کہے ہوئے کسی ایک شعر پر مزید اشعار کہنے چل پڑے، حتیٰ کہ اس میں نہ تو قوافی کا انتخاب ہی سہل ہو اور ردیف بھی جو ہے انتہائی ادق اور مشکل ہو کہ جس کو مربوط کرنا دوسرے مصرعے کے ساتھ بہت مشکل ہو، تو وہ کلام جو بھی پیدا ہوگا، وہ تخلیق جو بھی عمل میں آئے گی، بہت ڈھیلی ڈھالی ہوگی، وہ کوئی مؤثر تخلیق نہیں ہوگی۔ اس کے اندر ایک روانی، ایک سلاست اور بے ساختہ پن نہیں ہوگا، بلکہ اس کے ہر حرف سے آپ کو تکلف جو ہے وہ عیاں نظر آئے گا۔ اس لیے جب بھی کوئی نعت، کوئی نظم، کوئی غزل آپ کہنا چاہیں تو جو اس کی ردیف ہو اس کو بغور دیکھیں کہ کیا اس کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ یہ اپنے ماقبل سے مربوط نظر آئے، اور اس ردیف کو لے کر کیا مضامین کے اندر تنوع آسانی سے پیدا کیا جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو قافیہ کے لیے آپ لفظ منتخب کرنے جا رہے ہیں اس میں بھی یہ دیکھیں کہ کیا وہ قافیہ جو ہے ایسا لفظ ہے کہ اس سے ملتے جلتے یا اس کے ہم قافیہ اور الفاظ بھی آسانی سے مل سکتے ہیں، اور یہ کہ جو الفاظ ملنے جا رہے ہیں کیا ان کے اندر نغمگی یا ان کے اندر حسن یا جمال بھی ہے کہ آپ ان الفاظ کو بطور قافیہ استعمال کر سکیں۔ تو ان گزارشات کو، میری ان معروضات کو اگر آپ مد نظر رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کی جو بھی تخلیق ہوگی وہ بڑی دل آویز ہوگی۔ امید ہے کہ میری اس مختصر سی گفتگو سے آپ کا کسی نہ کسی درجے میں جو ہے وہ فائدہ ہوا ہوگا۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ میرے چینل سے وابستہ رہیں گے، اور ان دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، اہل عیال کو ہمیشہ عافیت کے سائے میں رکھے، اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔